जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज का दिन पाकिस्तान में बड़ा अहम है और वो इसलिए कि एक तो आप ये तस्वीर देख रहे हैं कि भारत के मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर डॉक्टर जयशंकर, इंडिया की हाई कमिश्नर हैं, मैडम ऑन हिज लेफ्ट, पीछे डिप्लोमैट्स हैं, आई थिंक उनके कुछ बाकी एम्बेसी के लोग हैं, उनके आई थिंक मिलिट्री अटैची हैं और जो बाकी जो स्टाफ होते हैं वो हैं और वो सारे वॉक कर रहे हैं सुबह-सुबह मॉर्निंग वॉक। बड़ा अच्छा लगा मुझे। इसका मतलब ये है कि डॉक्टर साहब की जो नींद है, उन्होंने पूरी की थी। उन्होंने नींद एन्जॉय की है, सवेरे-सवेरे उन्होंने साहब सबको उठा दिया है, ठीक है? चलो फ़ौजी तो आदत होती है, जो बाकी फ़ौजी बिरादरान हैं बीच में और हमारे जो दूसरे लोग हैं साथ, उनकी तो आदत होगी मॉर्निंग में। बाकी भी डिप्लोमेट्स की जो सरकारी लोग होते हैं, इनकी आदत होती है जल्दी उठना। लेकिन डॉक्टर जयशंकर ने सबको जल्दी उठा दिया, वॉक की, नाश्ता किया एंड देन बाकी दिन उनका जो है वो गुज़रा। मैंने इसके ऊपर ट्वीट भी की है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ज़ाहिर बात है जयशंकर साहब को वेलकम किया जा रहा है पाकिस्तान में। बड़ी अच्छी गुफ्तगू डॉक्टर जयशंकर ने की है और थोड़ी-सी वो गुफ्तगू जो है वो सामने आई है, अभी बाकी गुफ्तगू सामने नहीं आई। जो मुझे पता चला है, एक तो ज़ाहिर बात है उन्होंने हैंडशेक जो है वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ किया है। इट्स अ गुड हैंडशेक, बड़े अच्छी बॉडी लैंग्वेज नज़र आ रही है दोनों लीडर्स की। और इससे पहले डॉक्टर जयशंकर जो है वो प्राइम मिनिस्टर से रेड कारपेट पे मिले सेपरेटली, जिसपे पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब भी थे और अच्छे अंदाज से उन्होंने गुफ्तगू की। मैं समझता हूँ कि डॉक्टर जयशंकर ने जो बात की है, उस बात का काफ़ी वज़न है। उसकी वजह ये है कि अगर मैं आपको वो बता सकूँ कि उन्होंने क्या बात की, उन्होंने 2 बड़ी मोटी बातें की है जयशंकर साहब ने, बाकी भी मैं डिस्कस करता हूँ, ज़ाहिर बात है, इस हवाले से। लेकिन उन्होंने जो 2 मोटी इम्पोर्टेंट बातें की हैं, उन्होंने सप्लाई चेन का ज़िक्र किया है, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ डॉक्टर जयशंकर ने बात की है। सप्लाई चेन, ये पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म की स्पीच में ये चीज़ मिसिंग है। और सप्लाई चेन जो है वो क्योंकि मैंने इसके ऊपर आपको पता है पहले बात की है कि इंडिया इज़ 1.4 बिलियन की मार्केट है। दे हैव इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट के मसले हैं। They have to import so much for a sustainable development in India, and they have to export so much for a sustainable social security. अगर ये दोनों चीजें वो करेंगे तो देन, और वो कैसे, किस चीज के ऊपर है, वो सारी मिडल ईस्ट के कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि सप्लाई चेन को हमने कैसे मेक श्योर करना है कि अगर मैं एक चीज़ ऑर्डर करता हूँ तो वो मेरे पास पहुँचती है और अगर हम कोई चीज़ एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो वो हम तक पहुँचती है। बेसिकली जयशंकर साहब इस चीज़ के ऊपर बात कर रहे थे। मेरा ख्याल है कि जो उन्होंने बिल्कुल टू द पॉइंट एक सही बात की है। उनका जो मौक़िफ़ है उसको मैं भी करता हूँ। लेकिन दूसरी तरफ हम देखें, जो उन्होंने इम्पोर्टेंट बात की, उन्होंने कहा, उन्होंने पाकिस्तान के वो क्या कहते हैं, पोक करना है उन्होंने कहा है। उन्होंने कहा जी वी शुड हैव एन ऑनेस्ट डिस्कशन होनी चाहिए। ऑनेस्ट, इसका मतलब ये है कि वो कह रहे हैं कि हम ऑनेस्ट डिस्कशन नहीं करते, ईमानदाराना गुफ्तगू की जाए। ये जो हमारी उर्दू में जो लफ्ज़ बनता है उसका, कि ईमानदाराना गुफ्तगू की जाए और ये इस चीज़ को मेक श्योर किया जाए। ईमानदाराना गुफ्तगू से उनका डॉक्टर जयशंकर का क्या मुराद है? ऑब्वियसली ही इज़ टॉकिंग अबाउट टेररिज्म, एक्सट्रीमिज़्म, मिलिटेंसी एंड बेसिकली शायद उन्होंने जिसे कहेंगे ना, अदरवाइज़ उसको नहीं इतना ज़्यादा वो करना चाह रहे हैं। ज़ाहिर बात है वो पाकिस्तान आए हैं, वो होस्ट कंट्री को एक तो उन्होंने ज़ाहिर बात है मुबारकबाद दी है पाकिस्तान को फॉर होस्टिंग एंड वंडरफुल अरेंजमेंट्स थे आपके बहुत ज़्यादा। देखिए पाकिस्तान पहली दफ़ा काफ़ी देर के बाद इस तरह कर रहा है। उन्होंने पाकिस्तान को मुबारकबाद भी दी, पाकिस्तान की जो ज़ाहिर बात है शंघाई ताउन तंज़ीम के हवाले से सदारत पे मुबारकबाद पेश की और कहा कि हम आपकी सदारत के ऊपर आपकी मुकम्मल हमायत का ऐलान करते हैं। तो ये एक एससीओ के हवाले से है, ठीक है जी। और सो 2 चीज़ें इम्पोर्टेंट उन्होंने की हैं। ये वाली तीसरी उन्होंने कहा जी ऑनेस्ट डिस्कशन। ये जो ऑनेस्ट डिस्कशन है ना, इसका मतलब ये है कि टेररिज्म के ऊपर आप हमारे साथ बात करें, या वो कह रहे हैं कि टेररिज्म के ऊपर आएँ डायलॉग करें, या वो कह रहे हैं कि आएँ लेट्स फॉरगेट, इफ यू रियली वांट टू मूव ऑन,
Let's have a conversation where terrorism is a case in point, जहाँ पे टेररिज्म जो है वो एक केस इन पॉइंट हो. सो ये वो बात कह रहे हैं. उन्होंने अपना एक जो जिसे कहेंगे ना मौक़िफ़, उन्होंने बड़ा टका के दिया है, ठीक है. और उन्होंने मौक़िफ़ दिया है, उन्होंने कहा कि पाए ने ਜਿਹੜੀ है ना टेररिज्म ते उत्ते गल करिए ते तां बेसिकली वो कह रहे हैं कि हम आपके साथ मूव ऑन कर सकते हैं. दैट्स हाउ वी कैन मूव ऑन. ठीक है. ये चीज़ जो है इसको डू नॉट अंडर एस्टिमेट व्हाट ही इज सेइंग. मैं तो इसको अंडर एस्टिमेट नहीं करता जो वो कह रहे हैं. उसकी वजह ये है कि वो पीछे सोच के आए हैं ना क्या बात करनी है. गो कि टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म एंड मिलिटेंसी इज बेसिकली एजेंडा ऑफ द एससीओ के एजेंडे के साथ है. ट्रांसनेशनल टेररिज्म जो है सो मेरा ख्याल है कि ये वो बात कर रहे हैं. सो क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान ने जो बात की है, पाकिस्तान ने भी वही बात की है जो अक्सर भारत बात करता रहता है, मल्टीलैटरलिज्म की. उन्होंने मल्टीलैटरलिज्म को, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बड़ा फोकस दिया है. बीकन ऑफ मल्टीलैटरलिज्म, एससीओ एज ए बीकन ऑफ मल्टीलैटरलिज्म, कि जी हम चाहते हैं कि जो जिसको जैसे इंडिया फोकस कर रहा है, इंडिया मुसलसल मल्टीलैटरलिज्म की फोकस कर रहा है. ठीक है जी. सो इससे मुराद क्या है? इससे मुराद ये है कि आए बात करें, आए डायलॉग करें, मल्टीलैटरल आए और मुल्कों को भी जो है वो स्पेस दें. ठीक है ना. ये बात उन्होंने कर दी है. ठीक है. सो लेट्स सी इसमें क्या चीज़ें जो हैं वो आइंदा निकलती हैं, निकलेंगी. कि पाकिस्तान भी मल्टीलैटरलिज्म की बात कर रहा है, इंडियंस भी मल्टीलैटरलिज्म की बात कर रहे हैं, और पाकिस्तान ने आज शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की कॉमन करेंसी की भी बात कर दी है. ये पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ था. लेकिन मैं इस पे थोड़ी-सी तनकीद करूँगा. मैं अभी भी एक पाकिस्तानी टीवी पे बैठ के तनकीद कर रहा था प्राइम मिनिस्टर की स्पीच पे. देखिए, आप ज़रा इंडियन मॉडल देखें. इंडियन मॉडल क्या है कि दे हैव अ डिजिटल पेमेंट मेथड्स, यूपीआई जिसे आप कह लेते हैं. द क्वेश्चन इज़ कि इफ इंडियंस सिंगापुर जाएँ, मालदीव्स जाएँ, श्रीलंका जाएँ, जहाँ भी जाएँ खित्ते के अंदर, उधर जाएँ, बाकी किसी मुल्क में जाएँ, उनका अपना डिजिटल पेमेंट मेथड है. वो अपने लोगों को कहते हैं कि भाई तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही करेंसी लेके जाने की ज़रूरत है. तुम्हारे जो अकाउंट में पैसे हैं तुम उसके ज़रिए ऑपरेट कर लो. बहुत ज़बरदस्त चीज़ है. भाई कॉमन करेंसी आप करें इसकी, लेकिन उससे पहले बायलैटरली तो करें. इंडिया का जो मॉडल समझने वाला है, इंडिया क्या करता है, देखिए उसके लिए काम करना पड़ता है. इंडिया क्या करता है कि इंडिया पहले बायलैटरली चीजें करता है, बायलैटरली करके फिर मल्टीलैटरल में लेके आता है. हम पहले मल्टीलैटरल करना चाहते हैं, बाद में बायलैटरली करना चाहते हैं. पहले हम उस स्पेस तो क्रिएट करें. मिसाल के तौर पे ईरान है, ईरान के साथ आप डिजिटल पेमेंट मेथड लें, आप चाइना के साथ लेके आए. ठीक है जी. कि पाकिस्तानी, अगर हम तो इतनी चीजें इंपोर्ट करते हैं चाइना से, ठीक है, हम क्यों नहीं कॉमन करेंसी लेके आ सकते? हम क्यों डॉलर देते हैं चाइनीज को? सवाल है कि नहीं? आप जरा पाकिस्तान की करेंसी में काम करें ना चीन के साथ, तो आप देखिएगा कि आपकी धड़ाधड़ वो बढ़ जाएगी. क्या उसे बोलते हैं, इंपोर्ट बढ़ जाएगी, एक्सपोर्ट बढ़ जाएगी. हम जो चीज़ करते हैं वो, मुझे तो उसकी समझ नहीं आई उस फार्मूले की, कि हमारा वो फार्मूला क्या है बेसिकली. हमारा फार्मूला ये होना चाहिए भाईजान, कि हमें और इस चीज़ को समझना चाहिए कि एक तरफ हम ये बात कर रहे हैं कि हम डिजिटल म्यूचुअल कॉमन करेंसी, इंडिया इज ऑलरेडी वर्किंग ऑन डी डॉलराइजेशन. आपको पता है इस चीज़ का? इंडिया इज वर्किंग ऑन डी डॉलराइजेशन. बट हाउ इंडिया इज वर्किंग ऑन डी डॉलराइजेशन? इन अ सोफिस्टिकेटेड वे. हमारे लिए डॉलर इंपॉर्टेंट है. व्हाट मेथड्स हैव वी अचीव्ड फॉर द कंट्रीज वेयर वी आइदर एक्सपोर्ट और इंपोर्ट. चलो एक्सपोर्ट के लिए तो हमें डॉलर चाहिए, जहां से हम इंपोर्ट करते हैं उनके साथ हमने क्या मेथड अडॉप्ट किए हैं. ये म्यूचुअल करेंसी की हम बात कर रहे हैं. इंडियंस देखें बड़े तरीके से पहले गेम कर रहे हैं. इंडियंस ने डिजिटल पेमेंट मेथड्स भी आपने कर लिए हैं. फिर उन्होंने ये डेट, फिर हाँ डेट की बात हम करते हैं. ठीक है, डेट रीस्ट्रक्चरिंग करनी चाहिए, बिल्कुल डेट रीस्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए. बट फॉर दैट मैटर हमारे पास तो, यार हमारे ऊपर तो कर्ज ही बहुत है. बात तो वज़ीर आज़म ने सही की है. ठीक है कि भाईजान ਜਿਹੜਾ है ना कर्जे बहुत ने की करिए. कोरोना आ गया, फ्लड्स आ जाते हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की प्रॉपर्टी वॉश हो जाती है, बड़ा कुछ हो जाता है. तो हम क्या करें?
وہ یہ آپ کو پتہ ہے ڈیٹس والا، اور پھر انوائرمنٹ کی بھی ہم نے بات کی ہے، لونز کی بھی بات کی ہے. یہ ایسی رونا پٹنا پائی رکھنے ہیں کیونکہ ہماری حکومت کے پاس پیسے نہیں ہیں یار. اور دنیا آج کل ہمیں پتہ ہے پیسے انوائرمنٹ کے نام کے دیتی ہے. انڈیا تو انوائرمنٹ کے نام کی اور پیسے لیتا ہے نا کہ انڈیا رینیوبل انرجی میں جاتا ہے، کلین انرجی میں شفٹ ہو رہا ہے. انڈیا نیوکلیر جو ہے اس میں جاتا ہے. میں اگلے دن دیکھ رہا تھا کہ پاکستان رشیا سے آئی تھنک نیوکلیر پلانٹس لے رہا ہے یا کیا لے رہا ہے. میں نے پڑھا تھا کہیں لیکن I forgot it. سو کوشچن یہ ہے کہ ہم یہ چیزیں کر رہے ہیں پر کس طرح کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک اور بات میں بھول نہ جاؤں، پاکستان کی حکومت نے یار یہ جو کیا ہے سارا اسلام آباد بند کر تھا. دکانیں بند، بیکری بند، شاپ بند، جنرل سٹور بند، گیس اسٹیشن پیٹرول پمپ بند، کھانا پینا بند، روٹی بند، پانی بند، ہر چیز بند کر دیا. یہ آپ لوگوں نے کیا حرکت کی ہے؟ مطلب وہ جو ہے وہ یار وہ کھڑ ملے جا کے اجلاس ہونڈے ہے. حالانکہ میرا جو میں جہاں رہتا ہوں اٹس ناٹ فار اوے فرام جہاں پہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اٹس 4-5 minutes ڈرائیو فرام مائی ہاؤس. بٹ دا پوائنٹ از کہ جو دا کوشچن ہے کہ آپ نے یہ کیا کیا کہ سارا شہر ہی بند کر دیا. یہ تو کوئی طریقہ نہ ہوا یار کہ آپ نے شہر ہی بند کر دیا. شہر تھوڑی بند کرتے ہیں، لاک ڈاؤن کر دیا. میں تو اس چیز پہ بہت ہی مجھے یہ چیز نے بڑا پریشان کیا ہے. ہم نے تو اتنے دوستوں کو ملنا تھا، سارا کچھ کرنا تھا، کوئی نہ کوئی ڈسکشنز ہوتی رہتی ہیں. شام کو تو دیکھیں نا گفتگو ہونی تھی اس پہ. اب ہر بندہ جو ہے وہ ایک مشکل میں پڑا ہوا ہے کہ میں کتھے جاواں، کدھروں دی جاواں، کیڑی سڑک تو جاواں، کیا کروں. مطلب آپ نے جو کرنا تھا، لیکن حکومت کیا کرے پھر وہ جسے کہتے ہیں نا ایک اس میں انہیں کر دی کی نہ مردی کی نہ کر دی. یہی ہوتا ہے نا، مردی کی نہ کر دی کہ یہ کرنا تو ضروری تھا. ٹھیک ہے. نہیں تو کوئی وعدہ گھٹا ہوگا تو لوگوں نے کہنا حکومت کو پہلے نہیں تھا پتا. حکومت کو پتا جو تھا ہمارے حالات ایسے ہیں. لیکن بالکل ہی یار دکانیں ریسٹورینٹ ہی بند کر دینا. کھانے پینے کی چیزیں تو ریسٹورینٹ وغیرہ تو کھلے رہنے چاہیے. ہلکی پھلکی موبلٹی موومنٹ تو ہونی چاہیے ایٹ لیسٹ. وہ بھی بند کر دی گئی. اینڈ بہرحال ایک جیسے کہیں گے نا تماشا ہی ہے اور تو کوئی نہیں ہے. جو ہم نے جو دیکھا ہے، جو نظر آیا ہے ہمارے سامنے کہ یہ جو سڑکیں بند کر دی ہیں. بہرحال یہ میرا پوائنٹ نہیں ہے. میرا پوائنٹ اس اسلام آباد لاک ڈاؤن از اے کاز آف کنسرن. لیکن چلو 2 دن ہے ہمارے لیے، 1 دن گزر کے اب کچھ گھنٹے رہ گئے ہیں، لیڈرشپ نے چلے جانا ہے. تو پھر ساری بات ہے ہم اف دے لیو کنٹری اسموتھلی سیفلی، ہماری ظاہری بات ہے سب سے بڑی جو وہ جسے کہیں گے نا کامیابی یہی ہے کہ سارے لوگ جو آئے ہیں وہ عزت سے خیر خیریت سے چلے جائیں، اور ہم بھی جو ہے وہ عزت سے خیر خیریت سے سرخرو ہو جائیں، تاکہ جو آئے ہیں ان کی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کو بھی ہم مینٹین کر سکیں، اور جو ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہم بھی کوئی کسی قسم کی وہ چیزوں سے جو ہے وہ بچ جائیں. بہرحال اب یہ ساری کی ساری ڈسکشن جو ہے کہ اور دوسرا آج پاکستان نے افغانستان کی کلاس لے لی ہے، جو کہ میں کل مختلف چینل ٹی وی چینل پہ پاکستان میں بات کر رہا تھا کہ بھائی پاکستان جو ہے اس چیز کو سمجھنا ہوگا. ٹھیک ہے نا جی، پاکستان کو اس چیز کو سمجھنا ہوگا کہ ہم جو ہے وہ یہ افغانستان کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان اس چیز کو سمجھنا ہوگا کہ بھائی یہ ایسے نہیں چلے گا کہ آپ کی سرزمین جو ہے وہ استعمال ہوتی رہے. ٹھیک ہے نا جی، آپ کی سرزمین استعمال ہوتی رہے، اور وہ استعمال اس طرح ہوتی رہے کہ آپ جو ہے وہ مسلسل پاکستانیوں کو مشکل میں ڈالتے رہیں. اور میرا خیال ہے کہ ایسی لیڈرشپ دے نیڈ ٹو انگیج اینڈ ٹاک اینڈ دے نیڈ ٹو ٹیل، ان کو بتانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے کہ ایسے نہیں گزارا ہوگا جیسے آپ کرنا چاہتے ہیں. اٹ وونٹ ورک دس وے، جس طریقے سے آپ چاہتے ہیں. ٹھیک ہے کہ آپ افغانستان جو ہے وہ اس کے وہاں سے لوگوں کو جو ہے وہ ہمیں وہاں پہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ میرا خیال ہے کہ پاکستان نے کہا ہے یہ ایس سی او کی ہے نا ایک پوائنٹ ٹرانس نیشنل ٹیررزم کا، یہ میرا خیال ہے اس کو ڈسکس کرنا چاہیے، ہائی لائٹ کرنا چاہیے، پاکستان کو بولنا چاہیے اس کے اوپر.
پاکستان کو اس کے اوپر ڈسکس کرنا چاہیے کہ بھائی ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی ہے. اور میں نے چین پہ بھی بڑی تنقید کی ہے اس معاملے میں, چین پہ بھی کرٹیسزم کی ہے. چین اپنے بائی لیٹرل مسئلے حل کر لیتا ہے. وین اٹ کمز ٹو ملٹی لیٹرلزم, چین کے اندر ٹھیک ہے میں اپنا کاروبار فٹ کر لے, تسی اپنا جانو. بھائی ویسے آپ کو شوق ہے لیڈر بننے کا کہ آپ پوری دنیا میں اپنے فٹ پرنٹ اسٹیبلش کیے ہیں, بٹ وین اٹ کمز ٹو ڈیلنگ ود افغانستان تو آپ جو ہے بھائی آپ ایسے کرو کہ ہم اور افغانستان آپ کے پاس مل کے آتے ہیں, ساڑا مسئلہ حل کرا دو. وہ بھی نہیں حل کرانا, افغانستان کو خود بھی نہیں کہنا, ملٹی لیٹرل فورم کے ذریعے بھی نہیں کہنا, بس اپنا کاروبار آپ نے چین افغانستان کے ساتھ فٹ کرنا ہے. یہ تو پھر میں تو نہیں اس تھیوری کو مانتا. مجھے تو یہ چیز جو ہے وہ اٹس ناٹ سم تھنگ آف ویلیو. یہ میں اس چیز سے ذرا بھی متاثر نہیں ہوا, فرینکلی اسپیکنگ. میں اس چیز سے ذرا بھی متاثر نہیں ہوا کیونکہ اس سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. آپ ہمارے دوست ہیں یار, آپ ہمارے دوست ہیں, ٹھیک ہے, آپ ہمارے دوست ہیں. آپ کا کام یہ ہے کہ ہمیں پروٹیکٹ کریں, نہ کہ آپ جو ہیں وہ مطلب کوئی بات ہے, ٹھیک ہے جی. مطلب یہ ایک چیز جو ہے نا وہ مجھے نظر آ رہی ہے ناٹ فیئر, ناٹ فائن. چینی جو ہیں ان کو افغانستان پہ پریشر ڈالنا چاہیے پہلے, ٹھیک ہے جی, اور ٹکا کے پریشر ڈالنا چاہیے, ٹھیک ہے. اور اگر یہ پریشر وہ نہیں ڈالتے, فار ایگزامپل وہ پریشر نہیں ڈالتے, وہ پاکستان کی جسے وہ کہتے ہیں نا وہ پرواہ نہیں کرتے, تو پھر یہ تو کوئی طریقہ نہ ہوا, ٹھیک ہے جی. کہ آپ یہ کہیں کہ ہاں جی ہم آپ کے دوست ہیں لیکن ان سے آپ خود ڈیل کر لیں. بھائی ہم کیسے ڈیل کر لیں؟ آپ کو ہمارا ساتھ دینا پڑے گا, آپ کو ہمارا ساتھ دینا پڑے گا اس معاملے کے اندر. یہ نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے نا جی, ہم جو ہے نا وہ اکیلے ہی ہونا کو کوٹ کھائیے پہ کوٹی کھانا ہے نا یار. جو افغان طالبان کا طریقہ کار ہے, ہمارے لوگوں کو وہ شہید کرتے ہیں, بارڈر پہ وہ حملے کرتے ہیں, ٹی ٹی پی کو وہ ہوسٹ کرتے ہیں, تو ہم کیا کریں؟ سو پرائم منسٹر نے جو بات کی ہے اس پہ یہاں تو کچھ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن ایکشن لینا. ٹیررزم, ایکسٹریمزم, ملیٹنسی آپ کا مسئلہ تھا. اب آپ نے اس مسئلے کو کے حوالے سے افغانستان پہ کوئی بندہ پریشر ڈالنے کو تیار نہیں ہے. اور ٹیررزم سینٹرل پرابلم ہے, جو ڈاکٹر جے شنکر نے کہا ہے آنےسٹ کنورسیشن ہونی چاہیے, آنےسٹ کنورسیشنز ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. اگر آنےسٹ کنورسیشن نہیں ہوتی تو اس اے چیلنج, ٹھیک ہے. سو یہ ایک چیز جو ہے نا اس کو تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے ہمیں, کہ ہمیں افغانستان کو بتانا ہے کہ پائنا زمانہ بدل گیا ہے, چیزاں وہ نہیں رہی ہیں, اور پاکستان اکیلا نہیں وہ سنے گا ہماری. ہم تو 2.5 سال ہو گئے ہیں ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں, 2.5 سال ہو گئے ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں. آج کوئی نئی بات نہیں ہے یہاں پہ. ان کو ہماری کوئی عزت کی بات ہے, کوئی طریقہ کار ہے یار کہ تسی کی کرتے پھر دے ہو, ٹھیک ہے. کوئی طریقہ کار بھی ہوتا ہے نا کہ کی کرتے پھر دے ہو یار. تسی بندے ماری ہوندے ہو, تسی سارا کچھ کری ہوندے ہو اس ملک وچ, اور آپ مانتے بھی نہیں ہیں. اور یہاں پہ اس لیے تو ایس سی او کو بات کرنی چاہیے. افغانستان کا ہم نے ذکر کیا, اچھا ذکر کیا ہے, لیکن کوئی یہاں سے جتنے بھی لیڈرز آئے ہوئے تھے ان سے کوئی لینا چاہیے تھا, ان سے کسی قسم کا کوئی چیز لینی چاہیے تھی, ان سے کوئی وہ لینی چاہیے تھی, سپورٹ لینی چاہیے تھی. لیکن سب ممالک کے سامنے بٹھا کے یہ کہہ تو دیا کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی ہے, یہ کہہ تو دیا ہم نے. اور ایز اے ممبر اسٹیٹ, ایز اے ہیڈ آف دی ایس سی او ایٹ دا مومنٹ, ٹھیک ہے جی, ایز اے جسے کہتے ہیں نا سربراہ ہونے کے ناطے ایس سی او کے, یہ ہماری وی ہیو رائٹلی ٹولڈ افغانستان کہ یہ کام بند کریں, نہیں تھے پھر اتنے جڑا نا مسئلہ ہو جانا چاہیے. پھر نہ کیا آ جائے تھے کہ کوئی رولا شولا جڑا, پھر نہ کیا جی سن. لٹرلی میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, آئی ڈو ناٹ فائنڈ دس اپروپریٹ. میں اس کو بالکل اپروپریٹ نہیں سمجھتا جو افغانستان ہمارے ساتھ کر رہا ہے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے.
डॉक्टर जयशंकर ने मॉर्निंग वॉक की, पौधा लाया, वो भी मेरे पास एक था तस्वीर, मैंने आई थिंक अपने ट्विटर पे लगाई हुई है। और बाकी वो आज चले जाएंगे, अल्लाह दे वाले। फिर मुलाकात होंगी डॉक्टर साहब।